Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. फरत लाने वाली दवाएं ये ऐसी दवाएं होती हैं जो अपनी लतीफ़ और मुफर्र तासीर से जिस्म की हरारत को मुतदिल कर देती हैं और जिस्म में राहत व ठंडक का एहसास पैदा करके फर्रत व तस्कीन का बायस बनती हैं। इसी बदौलत इन दवाओं को मुफर्र दवाएं कहा जाता है। इन दवाओं में जोहर लतीफ़ और जोहर फरारी यानी ये दवाएं अपनी लताफत और खुशबू की मौजूदगी की वजह से कल्ब और रूह में सुकून और लताफत और राहत पैदा करती हैं। अपनी इसी सिफ्त की बदौलत इन दवाओं को मुफर्र दवाएं कहा जाता है। मुफर्र तिबी इस्तिलाह फर्रत पैदा करने वाली दवाओं के लिए इस्तेमाल की जाती है। मुफर्र दवाओं में यानी फर्रत व राहत पैदा करने वाली दवाओं में संदल सफ़ेद, इलायची सब्ज़, अबरेशम, गाव ज़ुबान, ज़ोहरमोरा खताई, काफूर, अनार व आब अनार, मरवारीद, गुले सुर्ख, ज़ाफ़रान, गज़र या जिसे गाजर कहते हैं, याकूत, पान, बादरंज बोया, इसके अलावा अंबर, मुश्क, यशब, गुले सयूती, फ्रंज मुश्क, लौंग, पेठा, खस, खुलंजान, अर्के केवड़ा, अलसी, अनन्नास, बैद मुश्क और गुलाब वगैरह इन दवाओं में शामिल है। ये जितनी भी दवाओं के नाम आपको बताए या जितनी भी दवाओं की तस्वीर आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई गई हैं, इनके लिए जो तिब्बी इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है वो मुफर्रे है यानी फर्रत लाने वाली दवाएं। फर्रत लाने वाली दवाओं से मुराद हमारे जिस्म में राहत, तस्कीन और सुकून पैदा करने वाली दवाएं। जब बहुत ज़्यादा घबराहट पैदा हो रही हो, जिस्म में बेचैनी की कैफियत हो, जिस्म में बहुत ज़्यादा हरारत और हिद्दत की ज़्यादती पैदा हो गई हो, तो ऐसी सूरत में इन दवाओं को इस्तेमाल करके जिस्म में राहत, तस्कीन और फर्रत पैदा की जा सकती है। इन दवाओं को मुफरद हालत में यानी इनमें से कोई एक दवा या इन दवाओं को मुरक्कब सूरत में यानी एक से ज़्यादा दवाओं को आपस में मिलाकर कोई मुरक्कब तैयार करके इस्तेमाल में लाया जा सकता है और इन दवाओं से जिस्म की बेचैनी, घबराहट, बेसुकूनी की कैफियत को सुकून और राहत में तब्दील किया जा सकता है। इन दवाओं को जूम करके देख लेते हैं ताकि आपको इनकी पहचान में आसानी रहे। ये सामने स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये संदल सफ़ेद, इलायची सब्ज़ या इलायची खुर्द भी इसे कहा जाता है। अब रेशम ये सिल्क इंसेक्ट का जो शेल होता है जिसके अंदर सिल्क का कीड़ा अब रेशम तैयार करता है, सिल्क तैयार करता है, इसी शेल को, इसी खोल को अब रेशम कहा जाता है और यही दवाओं में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ये गाव ज़ुबान यानी गाय की ज़ुबान जैसे उभार से इस पर पाए जाते हैं, इसी वजह से इसे गाव ज़ुबान इसी निस्बत से कहा जाता है। ज़ोहरमोरा स्टोन है। काफूर, अनार और आबे अनार यानी अनार और अनार का जूस। मरवारीद ऑस्टर के अंदर बारीक मोती पैदा होते हैं जिन्हें निकाल कर बतौर दवा इस्तेमाल में लाया जाता है, कुश्ता करके इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से गुले सुर्ख, ज़ाफ़रान, गज़र या गाजर, याकूत ये भी स्टोन है और इसे कुश्ता करके इस्तेमाल में लाया जाता है। पान, बादरंज बोया या बिल्ली लोटन वगैरह। ये जितनी भी दवाएं आपको जूम करके दिखाई या जिनके नाम आपको बताए, ये तमाम दवाएं मुफर्रे यानी जिस्म में फर्रत लाने वाली दवाएं हैं और जायद गर्मी की वजह से जिस्म पर जख्म डाल देती हैं। इसी बदौलत इन्हें मुकर्रर दवाएं कहा जाता है। अगर इन दवाओं को अंदरूनी तौर पर इस्तेमाल किया जाए तो ये जिस्म के अंदरूनी आज़ा के ग़िशाए मुखाती को ज़ख्मी कर देती हैं। अपनी इसी सिफ्त की बदौलत इन्हें मुकर्रर दवाएं कहा जाता है। ज़ख्म डालने वाली दवाएं, तिब के तालिब इल्मों को इन दवाओं के बारे में इल्म होना चाहिए कि कौन सी दवाएं मुकर्रर दवाएं हैं यानी ज़ख्म डालने वाली दवाएं हैं, इस वजह से कि ये दवाएं अपनी तेज़ी की वजह से अंदरूनी और बैरूनी तौर पर जख्म डालने की कुव्वत रखती हैं। इन दवाओं को तहाई एहतियात के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये कौन सी दवाएं हैं? इन दवाओं में शीरे मदार यानी आँख या मदार का दूध, बलादर या जिसे बुलावा कहा जाता है, हड़ताल, शेतरज या चित्रा या चित्रक भी इसे कहते हैं, जमाल गोटा, रतन जोत, सोमलफार वगैरह। इसके अलावा जल धनिया, जंगार, तेली मक्खी, तेजाबात, लहसुन,
پیاز، منسل، چونا اور فرفیون وغیرہ بھی مقرر دوائیں ہیں، یعنی زخم ڈالنے والی دوائیں ہیں۔ یہ جتنی بھی دواؤں کی آپ کو سامنے اسکرین پر تصاویر نظر آ رہی ہوں گی یا جن کے آپ کو نام بتائے ہیں، ان دواؤں کو استعمال سے پہلے اچھی طرح سے ان پر احتیاطی تدابیر اختیار کی جاتی ہیں، یعنی مختلف احتیاطی مراحل سے گزارا جاتا ہے۔ کچھ دواؤں کو مدبر کیا جاتا ہے اور ان کی انتہائی قلیل مقدار استعمال کی جاتی ہے۔ ان کو زوم کر کے دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو ان کی پہچان میں آسانی رہے۔ یہ سامنے اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا آک مدار کا پودا ہوتا ہے، اس سے دودھ حاصل کیا جاتا ہے، یہ مقرر یعنی زخم ڈالنے والا ہے۔ اسی طرح سے یہ بلاواں یا بلادر، حب القلب بھی اسے کہا جاتا ہے، چڑیا کے دل کی مانند اس کی شکل ہوتی ہے، اسی وجہ سے اسے حب القلب بھی کہا جاتا ہے۔ بہت زیادہ تیز قوت رکھتا ہے، بہت زیادہ احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنے کے بعد اس کو استعمال میں لایا جاتا ہے۔ اگر اس کا دھواں یا اس سے نکلنے والا روغن جسم پر لگ جائے تو شدید سوزش پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح سے ہڑتال ورکی، شیترج، جمال گھوٹا، رتن جوت، سمولفار سٹون ہے، کرسٹل فارم میں ہوتا ہے، سفید بھی ہوتا ہے، سیاہ بھی ہوتا ہے، قدرتی حالت میں یہ اسی طرح سے کرسٹلز کی صورت میں نکلتا ہے۔ یہ جتنی بھی دوائیں آپ کو سکرین پر دکھائیں زوم کر کے جن کے نام آپ کو بتائے، یہ تمام دوائیں مقرر دوائیں ہیں، یہ تمام دوائیں زخم ڈالنے والی دوائیں ہیں اور قوت نفوذ یعنی جلد جذب ہونے کی قوت سے جسم میں جذب ہو کر جسم میں رکے ہوئے غلیظ مواد کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتی ہیں۔ جب یہ غلیظ مواد چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہوتا ہے تو بآسانی جسم سے خارج ہو جاتا ہے۔ اپنی اسی قوت اور صفت کی بنیاد پر ان دواؤں کو مقطع یعنی کاٹنے والی دوائیں کہا جاتا ہے۔ جب جسم کے کسی عضو میں کوئی غلیظ مادہ رک جائے یا جم جائے تو یہ دوائیں اسے بآسانی تحلیل کر کے خارج کر دیتی ہیں۔ ان دواؤں کی مثال میں رائی، ہالون اور انجدان وغیرہ یعنی ہینگ کے پودے کے بیج، یہ اپنی حرارت کی وجہ سے ان فاسد مادوں کو کاٹ کر جسم سے خارج کر دیتے ہیں، جبکہ سرکہ، ریون چینی اور اسخر وغیرہ یہ جلد جسم میں نفوذ یعنی جذب ہونے کی وجہ سے یہ جلد جذب ہو کر ان مادوں کو تحلیل کرتے ہیں، ان کو توڑ دیتے ہیں اور وہ جسم سے اخراج پا جاتے ہیں۔ اسی صفت کی وجہ سے، اپنی اسی قوت کی وجہ سے ان دواؤں کو مقطع دوائیں کہا جاتا ہے، یعنی کاٹنے والی دوائیں۔ ان دواؤں کو بھی زوم کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں رائی، ہالون یا حب الرشاد، اسی طرح سے انجدان، ہینگ کے پودے کے بیج، سرکہ، ریون چینی اور اسخر یا جسے لیمن گراس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جو دوائیں آپ نے ابھی سکرین پر دیکھی، یہ تمام دوائیں مقطع یعنی فاسد مادوں کو کاٹنے والی، توڑنے والی، تحلیل کرنے والی اور جسم سے خارج کرنے والی دوائیں ہیں۔ لانے کا سبب بنتی ہیں اور معدہ میں موجود متعفن مادوں کو، کسی زہریلی دوا کو یا کسی ایسی غذا کو جو مضر صحت ہو کے لا کر معدہ سے خارج کر دیتی ہیں اور معدہ کو صاف کر دیتی ہیں۔ اسی بدولت ان دواؤں کو مقعی دوائیں کہا جاتا ہے، یا غیر ضروری طور پر بھی اگر ان میں سے غیر دانستہ طور پر کوئی دوا استعمال کر لی جائے تو پھر بھی یہ کے پیدا کر دیتی ہیں۔ ان دواؤں میں سے کچھ دوائیں براہ راست معدہ پر اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ دوائیں مرکز اعصاب میں تحریک پیدا کر کے کا سبب بنتی ہیں۔ یہ کون سی دوائیں ہیں؟ ان دواؤں میں رائی، مدار یعنی آک کٹکی، بندال ڈوڈا، گل بابونا، سوئے کے بیج اور سوئے کے پتوں کا پانی، ملٹھی کی جڑ کا چھلکا، چمبیلی، خربوزہ کی جڑ اور اس کی چھال، اسی طرح سے کرفس، اس کے علاوہ مولی کے بیج، مولی کے پتوں کا پانی، شکر سرخ، نک چھکنی، حسن یوسف، کڑوے کدو کا پانی، اونٹ کٹارا، صحرائی، نمک ضرورت سے زیادہ استعمال کرنے سے، گرم پانی، سنگ بصری، تمباکو اور تخم چرچٹا وغیرہ۔ یہ جتنی بھی دواؤں کی آپ کو تصاویر دکھائی ہیں یا جتنی بھی دواؤں کے آپ کو نام بتائے ہیں، یہ سب دوائیں مقعی دوائیں ہیں، یہ سب دوائیں کہلانے والی دوائیں ہیں۔ طب کے طالب علموں کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہ دوائیں کہلانے والی دوائیں ہیں، جب اپنی مقدار سے زیادہ استعمال کر لی جائیں تو کہلاتی ہے۔ اسی طرح سے ان دواؤں کو استعمال کرتے ہوئے جسم میں معدہ میں کوئی مضر چیز، کوئی زہریلی چیز یا نقصان دہ چیز داخل ہو جائے تو ان دواؤں کو استعمال کر کے لا کر معدہ کو صاف کیا جا سکتا ہے اور ان زہریلی اور مضر چیزوں کے اثرات سے جسم کو بچایا جا سکتا ہے۔ یعنی بوقت ضرورت ان دواؤں میں سے کوئی بھی چیز میسر ہو تو ان دواؤں کو استعمال کر کے معدہ کی صفائی کی جا سکتی ہے۔ ان دواؤں کو بھی ہم زوم کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ زیادہ تر دواؤں کا ذکر ہماری پچھلی سلائیڈز پہ ہوتا چلا آ رہا ہے، جیسا کہ اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ رائی، آک یا مدار کا پودا، کٹکی، بندال ڈوڈا، بابونا، اس طرح سے تخم سویا یا سویا کے
पत्तों का पानी, मुलट्ठी की जड़ का छिलका, चमेली के पत्ते या चमेली के पत्तों का रस, खरबूजे की जड़ और खरबूजे का जो बैरूनी छिलका है ये क्या पैदा करता है, करफस या अजमूद, ये भी ज्यादा मिकदार में इस्तेमाल करके कहलाई जा सकती है। यानी जितनी भी तस्वीर आपको स्क्रीन पर बड़ी करके दिखाई या जितनी भी दवाओं के आपको नाम बताए, इन दवाओं के लिए जो तिब्बी इस्तिलाह इस्तेमाल होती है वो मुकई है, यानी कहलाने वाली दवाएं। अगर एक मालिश को किसी मरीज के मैदा को साफ करना हो, किसी जहरीली चीज के असर को जायल करना हो, के लाने की जरूरत पड़े तो वो इन दवाओं को इस्तेमाल करके के लाकर उस मरीज के मैदा को साफ कर सकता है।